अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन इकराम, आप तमाम हज़रात का हमारे यूट्यूब चैनल पर इस्तक़बाल है। अगर आप वाक़ई अरबी ज़ुबान सीखने के लिए हमारे इस चैनल पर हाजिर हुए हैं तो मैं आपको बता दूं कि आपने एक बेहतरीन चैनल का इंतखाब किया है, क्योंकि हमारे इस चैनल पर अरबी ज़ुबान सिखाने के लिए बहुत सारे सब्जेक्ट चल रहे हैं। आप प्ले लिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट से इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। आज की वीडियो स्पोकन अरबिक कोर्स से मुताल्लिक़ है। यह कोर्स की तीसरी वीडियो है जो कि अल-क़िराअतुर राशिदा नामी किताब के ज़रिए आपको पढ़ाया जा रहा है। 2 वीडियोज़ पहले अपलोड हो चुकी हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखी हैं तो जाकर प्ले लिस्ट में आप उनको देख सकते हैं। वीडियो मुकम्मल देखें, क्योंकि वीडियो के आखिर में आपको अरबी अल्फाज और मानी भी दिए गए हैं जो कि सबक में आए हुए हैं, और उनको आप अपनी नोटबुक पर लिखकर उनको ज़ुबानी मश्क करें और उनको याद कर लें। और वो अरबी अल्फाज और मानी आपको उनकी मीनिंग उर्दू में भी दी गई है और इंग्लिश में भी दी गई है। इसलिए आप इस कोर्स के ज़रिए जैसे अरबी सीखेंगे ऐसे इंग्लिश भी सीख सकते हैं। इसलिए कोर्स बहुत अहम है, बहुत फ़ायदेमंद है, इसको लाजमी हासिल करें। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। लेकिन सबक शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि बराए मेहरबानी वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको हर सबक वक्त पर मिल सके। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। व अतअश्शा मआ वालिदी व इख्वती, व अतअश्शा मआ वालिदी व इख्वती, और मैं अपने वालिद और भाइयों के साथ रात का खाना खाता हूँ। एंड आई ईट डिनर विद माई फादर एंड ब्रदर। तो ये व अतअश्शा इसका मतलब होता है कि मैं खाना खाता हूँ। आई ईट, अतअश्शा मैं खाना खाता हूँ, इंग्लिश में आई ईट डिनर। और ये पीछे लफ्ज़ आ चुका है अतगद्दा, कि मैं क्या है दोपहर का खाना खाता हूँ। तो अतगद्दा का मतलब होता है मैं दोपहर का खाना खाता हूँ। अतअश्शा का मतलब है मैं रात का खाना खाता हूँ। और ये जो सेगे आ रहे हैं ये फीमेल और मेल दोनों के लिए, यानी अगर फीमेल है तो वो भी ये इस्तेमाल करेगी। अब यहाँ आप क्या है, मा वालिदी अपने वालिद के साथ, यानी विद माई फादर। मा वालिदी, मा का मतलब विद, वालिदी यानी मेरे वालिद, व इख्वती और अपने भाइयों के साथ। इख्वती अपने भाइयों के साथ। इख्वा ये जमा है अखुन की। अख का मतलब होता है भाई, इख्वा यानी कई सारे भाई। व इख्वती और अपने भाइयों के साथ। अब आप इसको इस तरह भी पढ़ें, व यतअश्शा मआ वालिदिही व इख्वती, और वो क्या है अपने वालिद और अपने भाइयों के साथ खाना खाता है। व ततअश्शा मआ वालिदिका व इख्वतिका, और तुम अपने वालिद और भाइयों के साथ खाना खाते हो। व नतअश्शा मआ वालिदिना व इख्वतिना, और हम अपने वालिद और भाइयों के साथ खाना खाते हैं। तो इस सेगे को क्या है मुख्तलिफ सेगों के साथ इस्तेमाल करें। इसके बाद है व अहफ़ज़ु दुरूसी व उतालिउ लिलग़द, व अहफ़ज़ु दुरूसी व उतालिउ लिलग़द। व अहफ़ज़ु इसका ये उर्दू तर्जुमा होगा, और मैं अपने सबक याद करता हूँ और कल के लिए मुताला करता हूँ। इंग्लिश में कहेंगे एंड आई मेमोराइज माई लेसन्स एंड आई स्टडी फॉर टमोरो। व अहफ़ज़ु, अहफ़ज़ु यानी मैं याद करता हूँ। आई मेमोराइज, दुरूसी अपने असबाक, अपने सबक, माई लेसन्स। व उतालिउ और मैं क्या है मुताला करता हूँ। आई स्टडी, लिलग़द कल के लिए, यानी कल आइंदा के लिए, फॉर टमोरो। अब यहाँ पे क्या है आप इसको भी मुख्तलिफ सेगों के साथ पढ़ें। व अहफ़ज़ु को आप पढ़ें व तहफ़ज़ु दुरूसका, और तुम अपने सबक याद करते हो। व तुतालिउ लिलग़द, और तुम कल के लिए मुताला करते हो, यानी कल के सबक की तैयारी करते हो। और इसको आप इस तरह भी पढ़ें व यहफ़ुज़ु दुरूसहु, और वो अपने सबक याद करता है। व युतालिउ लिलग़द, और वो कल के लिए मुताला करता है। व नहफ़ज़ु दुरूसना, और हम अपने सबक याद करते हैं। व नुतालिउ लिलग़द, और हम कल के लिए मुताला करते हैं। इसके बाद है व अस्तइद्दु लिद्दर्स व अक्तुबु मा यअमुरु बिहिल मुअल्लिम। व अस्तइद्दु लिद्दर्स व अक्तुबु मा यअमुरु बिहिल मुअल्लिम, और मैं सबक की तैयारी करता हूँ और वो लिखता हूँ जो उस्ताद कहते हैं या जो उस्ताद ने कहा है। एंड आई प्रिपेयर फॉर द लेसन एंड आई राइट दैट माई टीचर टोल्ड मी टू राइट। अब यहाँ पे है वह अस्तइद्दु, अस्तइद्दु मैं तैयारी करता हूँ। ये पीछे भी लफ्ज़ आ चुका है अस्तइद्दु लिस्सलाह, कि मैं नमाज की तैयारी करता हूँ। आई प्रिपेयर लिद्दर्स सबक की, व अक्तुबु मैं लिखता हूँ, आई राइट मा यअमुरु बिही। अब यहाँ पे ये जो मा आया है ये मा कई तरह का होता है, एक मा नाफिया होता है, एक मा मौसूला होता है। यहाँ पे ये मा मौसूला है।
تو یہ جب آپ بہت زیادہ مشق کریں گے، بہت زیادہ رٹیں گے تو آپ کو ان کا فرق پتہ چل جائے گا، ورنہ یہ دونوں کی شکل ایک ہوتی ہے، کوئی مختلف نہیں ہوتی۔ تو یہاں پہ ما موصول ہے، اس کا مطلب ہوگا جو یا جس یا وہ۔ اب یہاں پہ ترجمہ ہوگا کہ میں وہ لکھتا ہوں جس کا استاد نے حکم دیا ہے، یا میں لکھتا ہوں جس کا استاذ نے، یعنی جس کا استاذ کیا ہے، حکم دیتا ہے۔ مطلب یہ جو گھر پہ لکھنے کے لیے استاد صاحب بولتے ہیں، میں وہ لکھتا ہوں۔ یا امرو یعنی جو استاد جس کا حکم دیتے، المعلم استاذ۔ اب اس کے بعد آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں وَتَسْتَعِدُّ لِلدَّرْسِ، اور تم سبق کی تیاری کرتے ہو، وَتَكْتُبُ مَا يَأْمُرُ بِهِ الْمُعَلِّمُ، اور تم وہ لکھتے ہو جس کا استاذ حکم دیتے ہیں۔ اس طریقے سے بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں وَيَسْتَعِدُّ لِلدَّرْسِ، اور وہ کیا ہے، سبق کی تیاری کرتا ہے، وَيَكْتُبُ مَا يَأْمُرُ بِهِ الْمُعَلِّمُ، اور وہ لکھتا ہے جس کا استاذ حکم دیتے ہیں۔ اس طرح بھی آپ اس کو کہیں وَنَسْتَعِدُّ لِلدَّرْسِ، اور ہم سبق کی تیاری کرتے ہیں، وَنَكْتُبُ مَا يَأْمُرُ بِهِ الْمُعَلِّمُ، اور ہم وہ لکھتے ہیں جس کا استاذ حکم دیتے ہیں۔ اس کے بعد ہے وَأُصَلِّي الْعِشَاءَ وَأَقْرَأُ قَلِيلًا، وَأُصَلِّي الْعِشَاءَ وَأَقْرَأُ قَلِيلًا، اور میں عشاء کی نماز پڑھتا ہوں اور اس کے بعد تھوڑا پڑھتا ہوں یا تھوڑی پڑھائی کرتا ہوں۔ اینڈ آئی پرے عشاء اینڈ آئی ریڈ اے لٹل، وَأُصَلِّي میں نماز پڑھتا ہوں، آئی پرے، العشاء عشاء کی، عشاء، وَأَقْرَأُ اور میں کیا ہے، پڑھتا ہوں، آئی ریڈ، قلیلاً تھوڑا، یعنی یا تھوڑی پڑھائی کرتا ہوں، a little، وَأُصَلِّي الْعِشَاءَ وَأَقْرَأُ قَلِيلًا، اور میں عشاء کی نماز پڑھتا ہوں اور اس کے بعد تھوڑا پڑھائی کرتا ہوں، یعنی تھوڑی پڑھائی کرتا ہوں۔ اب یہاں پہ آپ کیا ہے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں وَتُصَلِّي الْعِشَاءَ وَتَقْرَأُ قَلِيلًا، وَتَقْرَأُ قَلِيلًا، اور تم عشاء کی نماز پڑھتے ہو اور تھوڑی پڑھائی کرتے ہو۔ آپ اس طرح بھی کہیں وَيُصَلِّي الْعِشَاءَ وَيَقْرَأُ قَلِيلًا، اور وہ عشاء کی نماز پڑھتا ہے اور تھوڑی پڑھائی کرتا ہے۔ آپ اس طرح بھی کہیں وَنُصَلِّي الْعِشَاءَ وَنَقْرَأُ قَلِيلًا، اور ہم عشاء کی پڑھائی کرتے ہیں اور ہم عشاء کی نماز پڑھتے ہیں اور تھوڑی پڑھائی کرتے ہیں۔ تو آپ ان کو کیا مختلف صیغوں کے ساتھ استعمال کریں۔ اس کے بعد ہے ثُمَّ أَنَامُ عَلَى اسْمِ اللَّهِ وَالذِّكْرِ، ثُمَّ أَنَامُ عَلَى اسْمِ اللَّهِ وَالذِّكْرِ، پھر میں اللہ کا نام اور اس کے ذکر کے ساتھ سو جاتا ہوں، یا پھر میں اللہ کا نام لے کر اور اس کا ذکر کر کے سو جاتا ہوں۔ Then I sleep on the name of Allah and His remembrance۔ اب یہاں پہ ثم انام، پھر میں سو جاتا ہوں، I sleep علی اسم اللہ، اللہ کا نام لے کر، on the name of اللہ، وذکری اور اس کا ذکر کر کے، and His remembrance یعنی اس کو یاد کر کے، ثم انام۔ اب آپ اس صیغے کو اس طرح بھی پڑھیں ثم تنام علی اسم اللہ وذکری، پھر تم کیا ہے، اللہ کا نام لے کر اور اس کے ذکر کے ساتھ سو جاتے ہو۔ آپ اس طرح بھی پڑھیں ثم ینام علی اسم اللہ وذکری، پھر وہ اللہ کا نام لے کر اور اللہ کے ذکر کے ساتھ سو جاتا ہے۔ آپ اس طرح بھی پڑھیں ثم ننام علی اسم اللہ وذکری، پھر ہم اللہ کا نام لے کر اور اس کے ذکر کے ساتھ سو جاتے ہیں۔ تو ان صیغوں کو مختلف صیغوں کے ساتھ آپ پڑھنے کی عادت ڈالیں اور اچھی طرح ان کو مشق کریں اگر آپ عربی بولنا چاہتے ہیں۔ اب اس کے بعد آپ کو الفاظ و معنی دیے جا رہے ہیں، ان کو آپ نوٹ بک پر لکھ کر اچھی طرح یاد کریں کیونکہ یہ عربی بولنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلا ہے اتعشا، میں رات کا کھانا کھاتا ہوں، اتعشا میں رات کا کھانا کھاتا ہوں، آئی ایٹ ڈنر۔ احفظ میں یاد کرتا ہوں یا یاد کرتے ہوں، آئی میمورائز۔ اطالع میں مطالعہ کرتا ہوں، مطالعہ کہتے ہیں جو آگے کے سبق کی تیاری کی جاتی، آئی اسٹڈی۔ غد یعنی کل آئندہ، جو آنے والا کل ہوتا ہے، ٹمورو۔ اکتب میں لکھتا ہوں، آئی رائٹ۔ یأمر وہ حکم کرتا ہے یا وہ حکم دیتا ہے، ہی آرڈرز۔ انام میں سوتا ہوں یا میں سوتی ہوں، آئی سلیپ۔ تو یہ جو سبق میں آئے ہوئے الفاظ و معنی تھے وہ آپ کو دیے گئے ہیں، آپ ان کو نوٹ بک پر لکھ کر اچھی طرح ان کو یاد کریں تاکہ آپ کو عربی بولنے میں مہارت حاصل ہو۔ ملتے ہیں اگلے سبق کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔